अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर मोहित पीरज़ादा। वैसे तो बहुत देर हो चुकी है पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में, लेकिन जो लोग इस्लामाबाद से बाहर दुनिया भर में हैं, उनके लिए कम से कम मैं चाहता हूँ कि एक अपडेट इस पे ज़रूर किया जाए कि आज इस्लामाबाद के अंदर इमरान खान ने, तहरीक इंसाफ ने जो बहुत बड़ा जलसा किया, उसका टोटल इम्पैक्ट पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम पे और दुनिया पे, और ख़ास करके इस वक्त जो एक पॉलिटिकल सियासी बहरान है, नो कॉन्फिडेंस की, अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से, उसके वोट के हवाले से, जिस पे वोटिंग मुमकिन है 2 या 3 अप्रैल तक, उस सारी सूरत हाल पे इसका क्या इम्पैक्ट होता है। और इसमें 5 या 6 की किस्म के जो क्वेश्चंस हैं हमारे सामने आते हैं। एक-एक इस जलसे का साइज़ क्या था, इसका हुजम क्या था, उसकी क्या अहमियत है। फिर इसमें से पैगाम जो है वो क्या निकला, लेकिन पैगाम और हुजम दोनों आपस में रिलेटेड थे। इसका मैसेज पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम पे, ख़ास करके नो कॉन्फिडेंस वोट के हवाले से क्या हुआ, और पाकिस्तान के मीडिया ने इसको कैसे कैसे इसको रिसीव किया, कैसे एब्ज़ॉर्ब किया, लोगों ने इसको कैसे एब्ज़ॉर्ब किया, पाकिस्तान के ओवरऑल इंतज़ामी ढांचे ने इसको कैसे परसीव किया। और फिर ये कि जो दुनिया भर पे इसका क्या पैगाम जाता है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जितने डिप्लोमेटिक मिशंस हैं, बाहर इन सारी चीज़ों को देखते हैं और अपनी-अपनी समरी जो है अपने-अपने कैपिटल में बैक भेजते हैं। तो एक-एक करके इन पॉइंट्स को मैंने लिखा भी है, हम इसको देख लेते हैं। जहाँ तक इस जलसे के हुजूम का, इसके साइज़ का ताल्लुक है, ये इस्लामाबाद की तारीख में होने वाले अब तक के जितने भी इस किस्म की गैदरिंग्स हुई हैं, आप कह लें कि जो भी इंसानों का हुजूम यहाँ पे आया, जो इजमा हुआ है, उसमें अपनी किस्म का ये सबसे बड़ा इजमा था। उसकी वजह ये है कि इस्लामाबाद, अभी जो इस वक़्त इस्लामाबाद है, जो 1960s से 60 की दिहाई से ये शहर ग्रो कर रहा है, और इस वक़्त जो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी आईसीटी है, इसकी टोटल आबादी 2.2 मिलियन यानी 22 लाख है, लेकिन जिसमें से बहुत बड़ी आबादी इस्लामाबाद के सेंटर से बाहर रहती है, और जो इस्लामाबाद शहर जिसको लोग समझते हैं, उसकी अपनी आबादी 5-6 लाख से ज़्यादा नहीं है। इस 5-6 लाख के इस शहर के एज के ऊपर इस जलसा गाह में कम से कम लाख, सवा लाख की तादाद थी। उसमें उन लोगों को भी मैं काउंट कर रहा हूँ जो, थोड़ा-सा मैं इसका नक्शा आपको बता दूँ, जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी इसको एक्सप्लेन किया था कि 23 मार्च का जो परेड ग्राउंड है, वो इस जहाँ इमरान खान का और स्पीकर्स का डाइस रखा गया था, स्टेज रखा गया था, वो उसके राइट साइड के ऊपर 23 मार्च का जो परेड ग्राउंड है, जहाँ चंद दिन पहले पाकिस्तान की अफवाज ने अपनी पाकिस्तान डे की परेड भी की। और इसके लेफ्ट के ऊपर इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे है, जिसको फैसल एवेन्यू भी कहते हैं, इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे कहते हैं, जो पुराने ओल्ड एयरपोर्ट से, जो चकलाला का एयरपोर्ट है, उससे ज़ीरो पॉइंट की तरफ आती है, जहाँ ज़राई तरक्याती बैंक है, और जहाँ से बेसिकली तौर पे फॉर्मल इस्लामाबाद सिटी का आगाज़ हो जाता है। उसके एक तरह से उसको सेंटर आप कह सकते हैं उसका। तो ना सिर्फ ये कि परेड ग्राउंड की साइड पे जो ये जलसागाह थी, जो कम से कम 1 किलोमीटर से ज़्यादा लंबी थी, जब मैंने उसको दिन में देखा जाके सारा, उसके लेफ्ट पे जो इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे थी, वो भी खचाखच भरी थी। और 7 बजे जब इमरान खान ने यहाँ पे तकरीर करनी शुरू की, तो ना सिर्फ ये जलसागाह, बल्कि सारा इलाका जो है वो भरा हुआ था। और उसकी ना सिर्फ जो टेलीविज़न फुटेज है, वो भी आप देख सकते हैं। मेरे पास इस वक़्त ऐसी सहूलत नहीं है कि मैं आपको इस वीडियो में दिखा सकूँ, लेकिन ट्विटर के ऊपर आप उसको देख सकते हैं। और उसके अलावा बहुत से लोगों ने उसकी जो सैटेलाइट इमेजरी है और जो गूगल इमेजेस हैं इस्लामाबाद शहर के, उसकी सड़कों के उस टाइम पीरियड में, वो भी पोस्ट किए हैं। और वो गूगल इमेजेस इसलिए इंपॉर्टेंट है कि बहुत बड़ी तादाद में जो लोग M1 M2 से दाखिल हो रहे थे, यानी खैबर पख्तूनख्वा की साइड से और पंजाब की साइड से, वो जलसागाह तक नहीं पहुंच सके, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान ने श्रीनगर हाईवे पे एक ऐसे पॉइंट पे धरना दिया हुआ था। उन्होंने एक जुलूस का रास्ता उसका रोका हुआ था, उनके लोगों ने कल रात से उन्होंने रोका हुआ था, जिसकी वजह से इस्लामाबाद के अंदर दाखिल होने वाली जो ट्रैफिक थी, उससे छोटी सड़कें लेनी पड़ती थी, और फिर इस्लामाबाद की छोटी सड़कों में वो ट्रैफिक फंस जाती थी, और जो उसकी हाई स्पीड आर्टरी थी श्रीनगर रोड की, वो ज़ाहिर है खुली नहीं थी, जिसकी वजह से बहुत बड़ी तादाद में ऐसे भी लोग थे जो इस्लामाबाद एक्सप्रेस पे या उसके पीछे जो हैं फंसे रहे हैं। लेकिन गूगल की जो इमेजरी है वो उसको शो करती है कि कितना बड़ा हजूम जो है वो दाखिल हुआ इस्लामाबाद में। जो टेलीफोन टावर्स की इंफॉर्मेशन बाज़ लोगों ने ट्वीट की है, वो ये है कि जो यूनिक टेलीफोन यूजर्स होते हैं, जो मोबाइल फोन्स होते हैं, उसमें 0.6 मिलियन 600,000 यूनिक यूजर्स जो हैं वो आज के दिन में इस्लामाबाद में रजिस्टर हुए हैं। उसमें से एक तादाद उन लोगों की भी होगी जो मौलाना के साथ आए हैं। वो कितने होंगे, एनीवन्स गेस, लेकिन वो इतने ज़्यादा नहीं होंगे। ज़्यादातर पीटीआई के लोग हैं, या वो एडिशनल ट्रैफिक है जो हर दिन मुख्तलिफ वजूहात की वजह से इस्लामाबाद में दाखिल होती है, लेकिन वो यहाँ की रेजिडेंट नहीं है। लेकिन बॉटम लाइन ये है कि बहुत बड़ी तादाद में एक पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई है एक ऐसे शहर में जो लाहौर नहीं है और कराची नहीं है। अब इसमें कंपैरिजन ये है कि लाहौर का
लाहौर की जो लाहौर डिस्ट्रिक्ट है, जिसको लाहौर उसके गिरदोनवा समझते हैं, उसकी आबादी अंदाज़न 14 मिलियन है, यानी 1 करोड़ 40 लाख की आबादी लाहौर और लाहौर के आगे पीछे रहती है, जबकि इस्लामाबाद की टोटल आईसीटी की आबादी 2.2 मिलियन है और कराची की आबादी कम से कम भी 25 मिलियन है, गो के फॉर सम वेरी स्ट्रेंज एंड मिस्टीरियस रीजंस पाकिस्तान का जो सेंसस हुआ है वो उस आबादी को रिफ्लेक्ट नहीं करता, लेकिन एवरी इंटेलिजेंट पर्सन रियलाइजेस दिस थिंग कि कराची की आबादी 25 मिलियन के करीब है. सो उन शहरों के अंदर 1 लाख का जलसा करना इज अ डिफरेंट इशू और इस्लामाबाद के अंदर 1 लाख का जलसा करना इज अ डिफरेंट इशू. मैंने अपनी पिछली एक वीडियो में इस चीज़ का मजाक उड़ाया था कि तहरीक इंसाफ या इमरान खान जब ये कहते हैं कि हम यहाँ पे 10 लाख लोग इकट्ठे कर लेंगे, तो दिस इज ऑफ कोर्स अ पॉलिटिकल रेटरिक, और 10 लाख का जलसा कभी किसी ने पाकिस्तान में किया ही नहीं है. आज भी लोग इसी किस्म की फजूल बेकार किस्म की डिस्कशन जो है वो टेलीविजन चैनल्स पे कर रहे थे कि जी मिलियन नहीं थे ये, तो अगर लाख होते तो ये 50,000 थे. तो पाकिस्तान में कभी भी किसी ने मिलियन का जलसा नहीं किया, कभी भी नहीं हुआ. मैंने आपको ये भी एक्सप्लेन किया था कि मीनार पाकिस्तान, ये मैं सब चीज़ें इसलिए कह रहा हूँ कि अवेयर, क्योंकि इस चैनल का मकसद ही मेरा ये है कि हम एक इंटेलिजेंट डिस्कोर्स को पैदा कर सकें, एक इंटेलिजेंट डिस्कशन कर सकें. तो जब मीनार पाकिस्तान, जिसको बहुत बड़ी बेंचमार्क समझा जाता है पाकिस्तान में जलसों का, जब वो पूरा का पूरा भर भी जाता है तो पुलिस एस्टिमेट करती है कि वो बमुश्किल, जब मीनार पाकिस्तान के सेंटर से लेके शाही किले तक या बादशाही मस्जिद तक और सब खचाखच भरा होता है, तो गालिबन उसमें 1 लाख लोग जो हैं उस पूरी जगह के ऊपर होते हैं. तो ये तो चंद अरिथमेटिक की बात हो गई. अब बात आ जाती है कि इसका इम्पैक्ट क्या है. अब पाकिस्तान जैसे बड़े मुल्क में जिसकी आबादी 220 मिलियन हो, यानी 22 करोड़ की आबादी हो, उसमें कोई भी सियासी जमात जिसने 1.5 करोड़ वोट लिया है, जिसमें पीटीआई भी है और उसके साथ कंपैरिजन जो है वो पीएमएलएन है जिसने गालिबन 8 लाख 9 लाख मिलियन वोट लिया है. तो कोई भी जमात जो है उसके लिए लाख 1.5 लाख 2 लाख का जलसा कर लेना, अगर वो इंतजामी तौर पर करे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है. इसका ये मतलब नहीं है कि वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट को डिक्टेट कर सकती है. सो इसका जो डायरेक्ट मैथमेटिकल इफेक्ट है वो तो नो कॉन्फिडेंस वोट पे उस तरह से नहीं पड़ता. और जब अपोजिशन के लोग ये कहते हैं कि भाई इमरान खान सड़कों पे अपने लोगों को क्यों डिस्प्ले कर रहे हैं, उनको तो नंबर्स गेम देखनी है, वहां पे अगर अपोजिशन जो है वो 172 लोग ले आती है तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की गेम खत्म हो जाती है. बिल्कुल सही है, लेकिन इसका इफेक्ट इस तरह से पड़ता है कि वहां पर हुकूमत की 4 इत्तेहादी जमातें, जिसमें से एक जीडीए हुकूमत के साथ खड़ी है, बाप के बारे में एक्सपेक्टेड है कि वो हुकूमत के साथ रहेगी, जबकि 2 जमातें जो हैं, पीएमएलक्यू जिसके पास 5 सीटें हैं वहाँ पे, और एमक्यूएम जिसके पास 7 सीटें हैं, और इन दोनों जमातों का एक कुल कलेक्टिव इफेक्ट भी है रेबल्स के ऊपर और पोटेंशियल फैक्शंस के ऊपर. तो ये दोनों जमातें जो हैं, एमक्यूएम और पीएमएलक्यू, ये मुसलसल एज के ऊपर है. और उस एज का मुजाहरा हमने आज एक बार फिर देखा, जब इस जलसा खत्म होने के बाद, इसकी थोड़ी देर के बाद हमने देखा कि छोटी सी प्रेस टॉक हुई जिसमें पीएमएलक्यू के लीडर जो हैं, उनके साथ ख्वाजा साद रफीक साहब, जो नवाज शरीफ साहब के एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के दस्ते रास्त हैं, उनके कॉन्फिडेंट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पुराने लीडर हैं, लॉयल लीडर हैं पीएमएलएन के, उनकी मीटिंग हुई. उस मीटिंग के बाद एक जॉइंट प्रेस टॉक और प्रेस ब्रीफिंग हुई. उसमें पीएमएलएन ने तो बहुत ज़्यादा वार्मथ शो की टुवर्ड्स पीएमएलक्यू, और पीएमएलक्यू ने भी की, लेकिन पहली की जो बहुत सी मीटिंग्स हुई हैं उसी की तरह पीएमएलक्यू ने किसी भी किस्म की कैटेगोरिकल स्टेटमेंट या एश्योरेंस जो है वो पीएमएलएन को नहीं दी. तो हम हालांकि बावजूद इसके कि पीएमएलएन के लीडर जो हैं उन्होंने ये भी कहा, और पीएमएलएन की तरफ से इसकी एक्सप्लेनेशन दी गई है कि चंद दिन पहले जो खबर गर्दिश कर रही थी सोशल मीडिया पे कि लंदन में बैठे हुए नवाज शरीफ साहब ने कतई तौर पे ब्लैक एंड व्हाइट इनकार कर दिया है कि परवेज इलाही जो है वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर नहीं हो सकते, तो वो बात एक डिसइंफॉर्मेशन थी, वो बात गलत थी. लेकिन बावजूद इस एक्सप्लेनेशन क्लैरिफिकेशन के दोनों पार्टीज के दरमियान कोई एग्रीमेंट जो है वो नहीं हो सका. तो मेरी सेंस ये है बहुत से लोगों से बात करने के बाद कि ये जो गैर यकीनी की सूरत हाल है एलाइज की, पीएमएलएन और सॉरी पीएमएलक्यू की और एमक्यूएम की, ये अगले 3-4 दिन तक जारी रहेगी. हो सकता है 2 अप्रैल तक, जब तक ये वोट होता नहीं है उस वक्त तक ही ये सूरत हाल जो है वो जारी रहे. लेकिन आज के इस जलसे से एक मैसेज और एक कम्युनिकेशन जो है वो पीटीआई के इत्तेहादियों को भी गया है और पीटीआई के अपने जो रेबल्स हैं उन तक भी गया है. इसका एक बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट पाकिस्तान के मीडिया ने भी एक्सेप्ट किया है, जिन्होंने ये माना कि इस्लामाबाद की तारीख में होने वाला ये सबसे बड़ा ह्यूमन गैदरिंग थी, सबसे बड़ा जलसा था. ये तकरीबन पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन के जो आप कह सकते हैं कि एक बैलेंस्ड एनालिसिस लोग ऑफर करते हैं, उन सब ने इस चीज़ को जो है एक्सेप्ट किया है. और यही एक मैसेज जो इसके साइज और हजम का मैसेज है, उसे पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी ने भी देखा, पाकिस्तान के इंतजामी ढांचे ने, पुलिस ने, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह ने भी इस चीज़ को बड़े गौर से देखा.
اور دنیا نے بھی اس امپیکٹ کو محسوس کیا. اب دنیا اس امپیکٹ کو کیسے محسوس کرتی ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ دنیا کے میڈیا کو بہت زیادہ پریزنس اسلام آباد میں نہیں ہے، وہ پاکستانی میڈیا پہ ہی ریلائی کرتے ہیں. لیکن اسلام آباد میں تقریباً 100 کے قریب ڈپلومیٹک مشنز ہیں، تقریباً جتنے بھی امپورٹنٹ کنٹریز ہیں یورپ کے اور نارتھ امریکہ کے، انکلوڈنگ آف کورس یونائٹڈ اسٹیٹس، گریٹ برٹن، یورپ کی کنٹریز ہیں، ان سب کے یہاں پر بہت بڑے بڑے ڈپلومیٹک مشنز ہیں. ڈپلومیٹک مشنز میں پولیٹیکل افیئرز ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں، میڈیا اٹیچرز ہوتے ہیں، جو ہر ہونے والی جو ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کی پولیٹیکل آف سگنیفیکینس، اس کے اوپر بہت ہی ڈیٹیل رپورٹ جو ہے، جیسے میں بیٹھ کے آپ کو ایک وی لاگ کے ذریعے رات کے 2 بجے اسلام آباد سے اپڈیٹ کر رہا ہوں، اسی طرح یہ میرے نالج میں ہے کہ ہر ایمبیسی کا جو پولیٹیکل افیئرز ہے اس قسم کے کسی بھی ایونٹ پہ اگلے دن ویٹ نہیں کرتا، بلکہ وہ رات کو ہی اپنی پوری سمری پریپیئر کرتا ہے، اور اس سمری کو سائفر کوڈڈ میسیجز کے ذریعے وہ اپنے ہوم کنٹری کے کیپٹل میں وہاں کے پولیٹیکل افیئرز کو اسسمنٹ کو بھیجتا ہے کہ آج یہ چیز ہوئی اور اس کی یہ جو ہے وہ سگنیفیکینس ہے. اسی لیے جو فورن مشنز ہیں وہ جرنلسٹ کو، میرے جیسے جرنلسٹ کو بلاتے ہیں، ہم سے ڈسکشنز کرتے ہیں اور ہم سے ایک اسیسمنٹ لیتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ یہ بھی ایک اسیسمنٹ یہاں پہ رجسٹر ہو جاتی. تو یہ تو اس کے سائز کا ایک اوور آل امپیکٹ ہے. اب آ جاتے ہیں کہ اس میں ایک امپیکٹ اس کا یہ بھی ہوا ہے انٹرسٹنگلی کہ پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم، مولانا نے ایک جلسہ اپنا آج کر ہی دیا تھا کہیں I-9 وغیرہ کے قریب سری نگر ہائی وے پہ، لیکن اب کل باقاعدہ 28 تاریخ کی شام کو پی ڈی ایم ایک بار پھر یہاں پر اپنا ایک جلسہ کرے گی، جس میں مین شو آف فورس جو ہے وہ پی ایم ایل این کی ہوگی along with مولانا. اور یہ ایک ایسا جلسہ ہے جس کی ریکویسٹ تو طارق فضل چودھری صاحب نے 24 تاریخ کو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو دی تھی، لیکن اس کے بعد اس کے بارے میں خاصا تذبذب تھا، خاصا ابہام تھا کہ یہ جلسہ ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا. بہرحال یہ جلسہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ کل 28 تاریخ کو جلسہ ہوگا، جس میں پرنسپلی طور پہ پی ایم ایل این اپنا شو آف فورس کرے گی. میں ایکسپیکٹ کہ اس میں بھی ایک ہینڈسم سائز ہوگا، لیکن دیکھنا ہے کہ وہ کتنا سائز ہوگا، وہ کتنا کمپیریبل ہوگا، یہ بھی ایک چیز ہے. لیکن بہرحال ایک امپیکٹ یہ ہے کہ وہ پی ڈی ایم، وہ پی ایم ایل این جس کو اس سٹیج پہ اپنا سڑکوں پہ شو فورس کرنے کی، جلسے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بیکاز ان کی تو مینلی نمبر گیم ہے کہ اگر وہ 172 پلس لوگوں کو پارلیمنٹ میں پروڈیوس کر دیتے ہیں آن دا ڈے آف دا ووٹنگ، تو ان کو ظاہر ہے کوئی جلسوں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس جلسے کا ایک امپیکٹ یہ ہوا ہے کہ وہ بھی اب ایک عوامی رابطہ مہم میں آنا چاہتے ہیں. پاکستان کے سسٹم نے در حقیقت کی ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ سونر اور لیٹر پاکستان میں اسی سال کے ختم ہونے سے پہلے ایک ارلی الیکشن ہوں گے، اور اب تمام تینوں بڑی جو سیاسی جماعتیں ہیں، تینوں چاروں بڑی سیاسی جماعتیں، یعنی پی ٹی آئی، پی پی پی، پی ایم ایل این اور مولانا کا جو ایم ایم اے الائنس ہے، اور یہ سب جماعتیں اب ایک الیکٹورل موڈ میں باقاعدہ فارمل طریقے سے چل گئی ہیں. سسٹم نے اس چیز کو پوری طرح سے ایبزارب کر لیا ہے کہ دسمبر 2022 سے پہلے پاکستان میں جنرل الیکشن جو ہیں وہ ہو جائیں گے. تو یہ تو اس کے امپیکٹ کا ایک طریقہ. اب آ جاتے ہیں ہم اس چیز پہ جس کے بارے میں لوگوں نے دعویٰ کیا تھا، عمران خان صاحب نے خود یہ امپریشن یا اندیا دیا ہوا تھا کہ وہ ایک ٹرمپ کارڈ ہے، جس ٹرمپ کارڈ کو وہ اس 27 تاریخ کے جلسے میں انلیش کریں گے. اس کے بارے میں کہا گیا کہ وہ ایک بہت بڑا شاک دے سکتے ہیں، وہ بہت بڑا سرپرائز دے سکتے ہیں، وہ ہلا کے رکھ دیں گے، شاید کوئی بہت اہم اعلانات کر دیں، کوئی ڈی نوٹیفیکیشنز کر دیں، کوئی ریپلیسمنٹس کرتے ہیں. اس طرح کی بہت سی چیزیں، بہت سی اسپیکولیشنز، بہت سے اندازے جو ہیں لوگ لگاتے رہے ہیں. لیکن اگر آپ کو میری وہ ویڈیو آپ کے سامنے ہو جو میں نے آج کے دن میں 27 تاریخ کے دن میں، میرا خیال ہے کہ میں نے 2 بجے اور 3 بجے کے درمیان کی تھی، جو ابھی بھی چل رہی ہے یوٹیوب کے اوپر، اس میں نے کیٹیگوریکلی یہ کہا تھا کہ اگر آپ عمران خان صاحب کی 3.5 پونے 4 برس کی پولیٹیکل تاریخ دیکھیں ایز پرائم منسٹر آف پاکستان، تو وہ کوئی ریولوشنری نہیں ہے. ریٹرک ہے ان کا، لیکن ریولوشنری نہیں ہے اقدامات اٹھانے میں. یہ اپوزیشن بھی اس طرح سے کہتی رہتی ہے کہ وہ بڑے ان ایکسپیکٹڈ حرکتیں کر سکتے ہیں، اور وہ ایک بہت عجیب و غریب قسم کی شخصیت ہیں جو کسی وقت بھی کوئی چیز کر سکتے ہیں. لیکن میرا انالیسس اس سے بالکل مختلف ہے. میرا انالیسس یہ ہے کہ عمران خان کہتے بہت کچھ ہیں، لیکن وہ کوئی بھی بہت ان ایکسپیکٹڈ غیر متوقع قسم کی چیز ان نے کبھی بھی نہیں کی، اور وہ کرتے بھی نہیں ہیں. پاکستان میں ایک پولیٹیکل نیریٹو اس طرح کا بن جاتا ہے. فار انسٹنس 2014 کا جو پوری کیمپین تھی، 2013 میں انہوں نے اعلان کیا تھا کہ 4 حلقوں جو ہیں، حلقوں میرے ساتھ الیکشن میں ریگنگ ہوئی ہے، اس لیے 4 حلقے کھول دیے جائیں، وہ 4 حلقوں کو ایز اے ٹیسٹ کیس لیا جائے، اور اگر یہ ٹیسٹ کیس کے طور پہ حلقے نہیں کھولے جائیں گے تو پھر میں اسلام آباد میں میں اسلام آباد کے اوپر ایک مارچ کروں گا، میں اسلام آباد میں آ کے دھرنا دوں گا، ڈیمانڈ کروں گا یہ بات. اچھا، جب انہوں نے وہ اگست میں وہ سارا پولیٹیکل ایکسرسائز ہوئی اور اس میں طاہر القادری صاحب کو ان کے ساتھ ایڈ کر دیا گیا، اور پھر ایسے ڈائنامکس ڈیولپ ہو گئے جہاں ایک سٹیج پہ اس وقت کے پرائم منسٹر جناب نواز شریف صاحب کے استعفے کا بھی مطالبہ کر دیا گیا. لیکن اور پھر وہ چیز بیٹھ گئی. اب اس کو سینکڑوں ہزاروں دفعہ اس چیز کو ریپیٹ کیا گیا، اور کہ عمران خان کوڈ ہیو ڈن اینی تھنگ انیکسپیکٹڈ. لیکن اگر آپ اس کی آبجیکٹو اسٹڈی کریں تو پرنسپل ڈیمانڈ تھی کہ 4 جو الیکٹورل حلقے ہیں جو آپ کو یاد ہوں گے، لاہور اور پتہ نہیں کیا کیا، تو ان کو جو ہے
उनको खोल दिया जाए। तो अब जब आप उनकी पूरी हिस्ट्री को देखते हैं इमरान खान की, तो आपको कहीं पे भी कोई नेपोलियन बोनापार्ट या कहीं जुल्फ़िकार अली भुट्टो या कहीं तुर्की के जो रजब अर्दोगान है वो आपको नज़र नहीं आते। आपको एक ऐसी पॉलिटिशियन नज़र आता है जिसका रेटरिक नेशनलिस्टिक है, बहुत लाउड रिटोरिक हो सकता है, लेकिन उनके कोई भी फैसले जो हैं वो इस किस्म के नहीं होते। तो मैंने ये चीज़ आपको पिछली वीडियो में भी बहुत तफसील से एक्सप्लेन की थी, 27 तारीख की वीडियो में, और जैसा कि मैं तवक्को करता था उनमें कोई भी ऐसी बहुत ही सरप्राइजिंग किस्म की चीज़ वहाँ पे नहीं की जो कि लोग उनसे तवक्को कर रहे थे ब्लैक एंड वाइट में, या उनसे कुछ लोग खौफज़दा थे या उनको मशहूर कर दिया गया था कि वो कर सकते हैं। उन्होंने मैसेज दिया क्या? लेकिन जो उन्होंने मैसेज दिया, पहली तो उनकी जो 7 बजे से लेके साढ़े 8 बजे तक की तकरीर है, 90 मिनट की, अप्रॉक्सिमेटली 90 मिनट से थोड़ी सी ज़्यादा। उस तकरीर के पहले जो 75 मिनट हैं, उसके अंदर तो आप सो सकते थे आसानी से। मेरी तरह का मीडिया का बंदा तो सो नहीं सकता था, बिकॉज़ ज़ाहिर है हमें तो नोट्स लेने थे और उसके ऊपर डिस्कशन करनी थी। लेकिन जो घरों में बैठे हुए बेतहाशा लोग थे, वो तो परेशान हो गए कि भई इसमें से तो कोई सरप्राइज़िंग चीज़ हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, ट्रम्प कार्ड एक्सपेक्ट कर रहे थे, हम तो कोई बहुत बड़ा ऐलान तवक्को कर रहे थे। कम से कम जैसे मैंने प्रेडिक्ट किया था अपनी पिछली वीडियो में कि शायद वो ये कह देंगे कि अगर हमें नो कॉन्फिडेंस वोट में हम कामयाब हो भी जाएँगे, तो मैं प्रॉमिस करता हूँ कि हम इस साल अर्ली इलेक्शन जो है करा देंगे। इस तरह के कोई ऑफर वो ज़रूर करेंगे जिसके ऊपर एक नेगोशिएशन जो है वो बिल्डअप हो सकती हो। लेकिन ऐसी कोई भी चीज़ उन्होंने नहीं की। तो हम आखिरी 15 मिनट में, 15 या 12 मिनट में उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दिया, जिसके मेन कंपोनेंट्स ये हैं कि उनकी हुकूमत के खिलाफ एक बैरूनी साजिश हो रही है। वो बैरूनी साजिश प्रिंसिपली तौर पर फंडिंग की शक्ल में है। वो फंडिंग, उन्होंने ये दावा किया, उन्होंने ये क्लेम किया, उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि ये फंडिंग जो है ऑपोजिशन ग्रुप्स को हो रही है। उन्होंने कहा कि जब भी साजिश होती है, वही माहौल बनाया जा रहा है जो 1977 में उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिनके बारे में उन्होंने कहा कि मुझे उनसे बहुत इख्तिलाफ़ात हैं, डिफरेंसेस हैं, लेकिन वो एक खुददार शख्स थे, वो सेल्फ रिस्पेक्टिंग शख्सियत थे। मैं उनकी सेल्फ रिस्पेक्टिंग पर्सनैलिटी से और खुददार शख्सियत से बहुत मुतासर हूँ। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी एक आज़ाद, इंडिपेंडेंट पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी रखते थे, और फिर उनके खिलाफ एक माहौल बनाया गया पीएनए की मूवमेंट से। उसमें उन्होंने इशारा किया कि मौलाना फजलुर रहमान जो हैं, उनके जो आबा व अजदाद हैं, यानी मौलाना मुफ्ती महमूद और इस तरह से जो लोग अब सपोर्ट करते हैं नवाज शरीफ साहब को, वो लोग उस सारी तहरीक में शामिल थे। ये एग्जैक्टली उस तरह से नहीं है, वैसे इंपॉर्टेंट है क्लैरिफाई करना कि नवाज शरीफ और शरीफ फैमिली जो है उसका 1977 की जो मूवमेंट थी पीएनए की, पाकिस्तान नेशनल अलायंस की, उसके साथ बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं था। आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि लाहौर की एक बिजनेस और ट्रेडिंग कम्युनिटी या ताजर जो कम्युनिटी है वो इसका हिस्सा थी। क्या शरीफ फैमिली का भी उसमें कोई रोल था 1977 की मूवमेंट में? आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट। मेरा ख्याल है मैंने कोई इसकी एविडेंस आज तक देखी नहीं है। उनका रोल तो 1980 के बाद, 1979-80 के बाद शुरू होता है। बहरहाल उन्होंने कहा कि वही माहौल जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ बनाया गया था, जिसके नतीजे में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी मिली, वो एक एक्सटर्नल बैरूनी साजिश थी। इस चीज़ में जो कुछ भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा, उसको पाकिस्तान की जो रिटन हिस्ट्री है, पाकिस्तान का जो नैरेटिव है, वो सपोर्ट करता है, बिकॉज पाकिस्तान में 99% लोग जो हैं वो यही बिलीव करते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जिस तरह से हटाया गया, वो एक अमेरिकन लेड मूवमेंट थी, जिसमें तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा की मूवमेंट को अमेरिकन फंडिंग और अमेरिकन सपोर्ट थी, और जो मिलिट्री इंटरवेंशन हुई, उसको सॉलिड अमेरिकन सपोर्ट जो है, वो उस वक़्त हासिल थी। बहरहाल उन्होंने कहा कि इसी किस्म की एक चीज़ मेरे खिलाफ हो रही है, लेकिन फ़र्क ये है, फिर उन्होंने एक वार्निंग दी। उन्होंने कहा फ़र्क ये है कि ये 1977 नहीं है। मैं बताना चाहता हूँ सब लोगों को, ये इशारा उनका मुख्तलिफ डायरेक्शन में जाता है कि ये 1977 नहीं है, ये सोशल मीडिया की एज है। अब ऐसी कोई चीज़ जो भी करेगा, उसका शदीद रद्द अमल होगा। उन्होंने ये भी कहा कि जो एक्सटर्नल प्लेयर्स हैं, उनके इंटरनल प्लेयर्स हैं। फिर एक जुमला उनका बहुत ही ख़ास था, जिसमें उन्होंने कहा कि हम बखूब जानते हैं कि उस वक़्त के कातिलों को उस वक़्त के मकतूलों के साथ बिठाने वाले कौन हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट थी। इसको आप किसी भी तरह इंटरप्रेट कर सकते हैं कि कातिलों को मकतूलों के साथ जोड़ने वाला जो कैटलिस्ट है और उनको एक टेबल पे बिठाने वाली ताकत कौन-सी है। उसने कहा कि हम इनसे बाखूबी वाकिफ़ हैं। ये तो हो गई सिचुएशन। अब आपके ज़हन में सवाल पैदा होता है कि उन्होंने जिस फ़ॉरेन कंट्री के एक लेटर का ज़िक्र किया कि हमें वार्न किया गया और हमारे पास उसकी एक रिटन जो एविडेंस है, उन्होंने एक लहराया ख़त उसी तरह से लहराया जैसे अप्रैल 1977 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उस वक़्त के अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वज़ीर ख़ारिजा जनाब साइरस वांस के ख़त को लहराया था। और वो ख़त वो था जिसमें साइरस वांस ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक डीओ लेटर लिखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि तुम्हें अमेरिका के साथ जो भी तुम्हें, क्योंकि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मसलसल अमेरिका के बारे में इशारे कर रहे थे, कंप्लेन कर रहे थे, तो साइरस वांस ने ख़त लिखा कि तुम्हारी जो भी आप लोगों की कंप्लेन्स हैं, शिकायत हैं अमेरिका से, हमसे, हम उसे एड्रेस करने के लिए तैयार हैं। बहरहाल
وہ موقع ملا ہی نہیں. میرا خیال ہے وہ اپریل میں خط آیا تھا, لیکن اس کے 5 جولائی 1977 کو ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا ان ملٹری کو, اینڈ ریسٹ از ہسٹری. سو اب یہ جو خط ہے جس کا میں نے اشارہ کیا, بہت سے ذہنوں میں ہے کہ یہ کیا ہے. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ ایک کیئرفلی ریٹن سمری ہے ان وارننگس کی جو ایک بہت امپورٹنٹ کنٹری نے پاکستان کو دی ہیں, کہ آپ اگر اپنی فارن پالیسی کی کورس کریکشن نہیں کریں گے تو اس کے آپ کے نیشنل انٹرسٹ کے لیے بڑے سیویئر قسم کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. پرائم منسٹر کا یہ کہنا ہے کہ کوئی بھی اس لیٹر کو آ کے میرے پاس دیکھ سکتا ہے, ان کانفیڈنس آف دا ریکارڈ دیکھ سکتا ہے. تو ظاہر ہے بہت سے لوگ دیکھ بھی لیں گے, انہوں نے جب کہہ دیا جو وہ چیز کہتے ہیں وہ کر گزرتے ہیں. بلکہ میں آپ کو جو بیسک اسسمنٹ دے رہا ہوں وہ یہ ہے, اور جو اسسمنٹ اس میں سے ہوگی یہ وہی اسسمنٹ ہے جو میں اپنی مختلف ویڈیوز میں آپ کے ساتھ اس سے پہلے شیئر کرتا ہوں, کہ جو میجر انٹرنیشنل پاورز ہیں ویسٹرن ورلڈ کی, یونائٹڈ اسٹیٹس, اس کا علاوہ یو کے, وہ پاکستان کو مسلسل کیا پیغام دے رہے ہیں کہ آپ کو وزاوز چائنا اینڈ وزاوز انڈیا اپنے آپ کو کورس کریکشن کرنی ہے. اور یہ میں بالکل باٹم لائن آپ کو دے رہا ہوں, ناٹ دیٹ کے اسپیسیفک ورڈز میں. اور ود ان انڈیا جو ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو انڈیا کے ساتھ صلح کرنی ہے آن انڈیاز ٹرمز اینڈ کنڈیشنز, بیکاز کسی ویسٹرن پاور کی اتنی ہمت اور طاقت اور کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ہندوستان سے پاکستان کو کوئی کنسیشنز دلا سکے. یہ تو آپ اس کو رول آؤٹ کر دیں, انڈیا کو کوئی مجبور کر نہیں سکتا, نہ امریکہ, اور امریکہ نہیں کر سکتا تو کوئی بھی نہیں کر سکتا. شاید رشیا کسی حد تک ایک فرینڈلی نیگوسیشنز پاکستان کو دلا سکتا. بہرحال جو پاکستان سے ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ آپ ہندوستان کو ایکسیپٹ کریں, ہندوستان کے رول کو ایکسیپٹ کریں, اور اس کے ساتھ اپنے آپ کو الائن کریں, اور چائنا کے زون آف انفلوئنس سے نکلیں. یہ بیسک براڈ لائن ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اب اس کا سارا امپیکٹ کیا ہوتا ہے؟ اس کا امپیکٹ جو ہے کچھ تو میں نے آپ کو ڈسکرائب کر دیا کہ کیا ہے, کہ اس کا ایک پاکستانی پولیٹیکل سسٹم, ایڈمنسٹریٹو سسٹم اس کے امپیکٹ کو اب پروسیس کرے گا. اگلے 24 36 48 گھنٹوں میں یہ پروسیسنگ ہوگی, اور اس پروسیسنگ کے نتیجے میں یا تو اس کے نیگیٹو برخلاف ری ایکشن آئے گا, یا اس کی ایک ایکسیپٹیبلٹی جو ہے اس دباؤ کی, اس پریشر کی, اس پبلک پاور ڈسپلے کی آپ کے سامنے آئے گی. اچھا, اب ایک آرگومنٹ اور ایک کامنٹ ہے جو آپ نے پاکستان کی سیاسی شخصیات سے یا پولیٹیکل اینالسٹ سے مسلسل سنا ہے. وہ کہتے ہیں جی یہ کون سی حکومت ہے جو خود سے نکل کے سڑکوں پہ مظاہرے کر رہی ہے, کراؤڈ اکٹھے کر رہی ہے, ایسا بھلا کہاں ہوتا ہے, ایسا تو کرنا ہی نہیں چاہیے. اب یہ بڑی انٹرسٹنگ جو ہے ایگزامپل دی جاتی ہے. اس میں یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب انڈر پریشر تھے تو انہوں نے نکل کے اپنے آفس سے باہر نکل کے جلد سے نہیں کیے, اور جب ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف پی این اے کی موومنٹ چل رہی تھی اسٹارٹنگ فرام مارچ 1977, جو جون کے آخر تک چلتی رہی 1977 میں 4 ماہ, تو ذوالفقار علی بھٹو نے بھی کاؤنٹر جلد سے نہیں کیے, گو کہ جولائی کے شروع میں یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ وہ اب یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ وہ بھی اپنے لوگوں کو سڑکوں پہ نکالیں گے. میں اس کی کاؤنٹر ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں. کاؤنٹر ایگزامپل ترکی سے ہے, جہاں 2000 سے اب 22 برس سے رجب طیب اردوغان کی اک پارٹی AKP پارٹی کی حکومت ہے. اسٹارٹنگ فرام 2000 سے لے کے اب تک رجب طیب اردوغان کو, خاص کر کے 2014-15 تک, جب تک ان کے خلاف ایک امریکن اسپانسرڈ امریکن پش ملٹری کو ہوا جس میں امریکن بیس کو یوز کیا گیا 2016 میں, اس وقت تک اردوغان کی حکومت کو بہت سے پولیٹیکل چیلنجز ہوئے جن کے بارے میں اردوغان کی حکومت کو ہمیشہ یہ شک رہا کہ یہ ایکسٹرنل اسپانسرڈ ہیں. جب بھی ان کو لگا کہ وہاں کی سیکولر ایلیٹ, جو وہاں کی ملٹری تھی, انٹیلیجنسیا, ان کا میڈیا, ان کی جوڈیشری, ان کے خلاف کوئی پروسیجرل چیز کرنے والے ہیں, کوئی اسٹرکچر, کیونکہ اسٹرکچر پہ سیکولرسٹ اور کیبالسٹ کو کنٹرول تھا, اور پاپولر جو پلس تھی اس پہ رجب طیب اردوغان کی اک پارٹی کو کنٹرول تھا. تو ہر دفعہ رجب طیب اردوغان نے لوگوں کو سڑکوں پہ نکالا, اور انہوں نے لاکھوں لوگوں کو استنبول کے شہر میں, جس کی آبادی 20 ملین سے زیادہ ہے, وہاں اکٹھا کر لیا. انقرہ جو وہاں کا بہت بڑا شہر ہے, وہاں اکٹھا کر لیا, اور انہوں نے ٹرکش سیکولر ایلیٹ کو, which was military, which was intelligentsia, which was judiciary, which was وہاں کا میڈیا, ان سب کے سامنے انہوں نے اپنی پاپولر سپورٹ کو استنبول اور انقرہ میں ڈسپلے کیا. تو یہ کوئی ریٹن رول نہیں ہے کہ ایک حکمران جماعت جو ہے اس کو جلسے نہیں کرنے چاہیے. عمران خان نے جو تابڑ توڑ جلسے کیے ہیں گزشتہ چند دنوں میں, انہوں نے پاکستان کے پورے سسٹم کو یہ میسج دیا ہے کہ آپ مجھے رائٹ آف نہیں کر سکتے, I am still very popular. Now I have several disagreements with Imran Khan's various strategies. مجھے ان کی تقریریں بھی, مجھے آئی وش کہ میں ان کی تقریریں لکھ سکتا ہوتا, شاید بہتر لکھوا دیتا. مجھے خاصے اعتراضات ہیں, لیکن وہ میں کسی اور سٹیج پہ آپ کے ساتھ جو ہے ان کو میں ڈسکس کروں گا.
میں ایک آخری پوائنٹ پہ اس کو ختم کرنا چاہتا ہوں، اور وہ آخری پوائنٹ یہ ہے کہ مجھے پورا یقین ہے کہ اس سال یہ حکومت پی ٹی آئی کی اگر گر جاتی ہے 4-5 دن میں یا نہیں گرتی، دونوں صورتوں میں اس سال کے اختتام سے پہلے پاکستان میں جنرل الیکشن ہوں گے، اور یہ جنرل الیکشن اکتوبر نومبر میں ہو سکتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ اب الیکشن کے علاوہ کوئی اور چارہ کار بچا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دس کہ پاکستان میں الیکشن جو ہیں وہ ہوں گے، مجھے یہ شک ہے کہ یہ ہونے والے الیکشن بھی پاکستان کے پولیٹیکل کرائسس کا اور پاکستان کا جو پولیٹیکل ڈیڈ لاک ہے اس کا کوئی خاطر خواہ سلوشن نہیں نکال سکیں گے، انلیس کہ پاکستان کی میجر پولیٹیکل پارٹیز پی ٹی آئی، پی ایم ایل این اور پی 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 کے درمیان کسی قسم کی ایک پولیٹیکل ریکانسلیشن جو ہے کسی کامن ڈینومینیٹر کے اوپر ہو سکے. وہ اکنامک پالیسی ہو سکتی ہے، وہ فارن پالیسی ہو سکتی ہے، وہ سرٹن کوڈ آف کنڈکٹ کی ایتھکس ہو سکتے ہیں. اب یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ایک دی اونلی ریلیٹیولی پیسفل ٹائم پیریڈ جو ہے پاکستانی پالیٹکس کا گزشتہ، اگر آپ 1985 سے جب نان پارٹی گورنمنٹس واپس آئیں جو نیجو صاحب کی فارم میں، اس سے 15 اور 20 یہ جو 37 برس کا ٹائم پیریڈ ہے، اس میں ایک واحد جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 2008 سے 2013 کے درمیان ہے، جس میں دو جو پریڈومیننٹ پارٹیز تھیں پاور میں تھیں. ایک طرف پی ایم ایل این تھی جس کے پاس پنجاب میں گورنمنٹ تھی، دوسری طرف پی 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 تھی جس کے پاس فیڈرل گورنمنٹ تھی اور سندھ تھی. ان کے درمیان نسبتاً کم از کم اس حد تک ان کے درمیان ایک ایگریمنٹ ضرور تھا کہ نواز شریف جو پنجاب میں تھے انہوں نے زرداری صاحب کی جو سینٹرل گورنمنٹ تھی، فیڈرل گورنمنٹ، اس کو گرایا نہیں. یہ اور بات ہے کہ اور ہر طرح کی سازش کی گئی، کہیں میمو گیٹ کا کیس اٹھا، کہیں گیلانی صاحب کو گھر جانا پڑا فارغ ہو کے، کہیں لگتا تھا کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ گر جائے گی. اور اس سارے ٹائم پیریڈ میں کیانی صاحب کے نیچے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی اس نے اپنا وزن بائی اینڈ لارج نواز شریف صاحب کی طرف رکھا. اسی طرح سپریم کورٹ ہیڈڈ بائی افتخار چودھری صاحب، اس کا بھی تمام تر وزن جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے پاس تھا. اور نواز شریف صاحب حالانکہ اسمبلی میں نہیں تھے، وہ اپوزیشن لیڈر تھے، شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے، اور پھر جوڈیشری کا بھی تھا. اور اسی طرح جو اردو اسپیکنگ میڈیا ہے پاکستان کا، جو نیا نیا ٹیلی ویژن میڈیا اخبارات ہیں، ان سب کا وزن بھی پنجاب کی گورنمنٹ کی طرف تھا. جس کے نتیجے میں پیپلز پارٹی کی حکومت جو تھی فیڈریشن کی، وہ بہت گندی ہوئی، بہت زیادہ کمزور ہوئی. یوں 2000 جو 13 کا الیکشن ہوا اس میں پنجاب کی حکومت پی ایم ایل این نے پورا کا پورا میدان مار لیا. تاہم 2013 کے الیکشن میں ایک پولیٹیکل اوریجنل سن یہ ہوا کہ 2008 اور 2013 کے درمیان ایک بیسک اکوموڈیشن تھی جو 2007 کے چارٹر آف ڈیموکریسی سے شروع ہوئی تھی. لیکن 2013 تک، 2010 اور 2013 کے درمیان میں پاکستان میں ایک تیسری پولیٹیکل فورس، ایک نیسنٹ نئی پولیٹیکل فورس پیدا ہوئی جو پاکستان کی بنیادی طور پہ شہری جماعتوں سے اور ایک اربن مڈل کلاس کی جماعت تھی. وہ تھی عمران خان کی تحریک انصاف. یہ جو جماعت تھی یہ 2013 کے الیکشن میں بآسانی 50 کے قریب سیٹیں لے سکتی تھی. اس کو فائنل ٹیلی میں کوئی 30 کے قریب، 30 31 32 سیٹیں ملی، شاید 30 کے قریب اس کو سیٹس ملی. اس کو صرف پنجاب سے نیشنل اسمبلی کی 8 سیٹیں ملی، باقی اس کو سیٹیں خیبر پختونخوا سے ملی. وہاں پہ اوریجنل سے میں اس لیے کہتا ہوں کہ پی ایم ایل این نے الیکشن کو مینج کر کے 2000 میں اپنی بیوروکریسی کے ذریعے پرنسپلی طور پہ، یہ شاید کیانی صاحب نے ان کی کوئی مدد کی، اور پرنسپلی اپنی بیوروکریسی کے تھرو انہوں نے ایک پورا مینجمنٹ پلان بنایا، اور انہوں نے پنجاب کی 148 جو نیشنل اسمبلی کی سیٹس تھیں اس میں سے اپنے آپ کو 120 سے زیادہ سیٹیں دے دیں. اس میں ان کی بیسک لالچ یہ تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ ان کے پاس سمپل میجورٹی ہو تاکہ ان کا وہ والا حشر نہ ہو جو اس وقت عمران خان کی حکومت کا ہو رہا ہے. ٹو دیٹ ایکسٹینٹ آپ پورے پوائنٹ دے سکتے ہیں نواز شریف صاحب کو فار بینگ وائز، کلیور اینڈ انٹیلیجنٹ. لیکن اس کا نقصان یہ ہوا کہ پوٹینشلی طور پہ وہ پارٹی اور وہ لیڈر جس کو حزب اختلاف بننا تھا 2013 اور 2013 کے 18 کے درمیان کی نیشنل اسمبلی میں، اس کو بیسکلی تھرڈ لیول پہ ڈال دیا گیا اور اس کو اس کے پولیٹیکل رائٹ سے محروم کر دیا گیا. اب یہ ایک بڑا کنٹروورشل چیز ہے کہ میری ایک اسیسمنٹ ہے، لیکن آئی سولڈلی بیک دس اسیسمنٹ میتھمیٹیکل کہ یہ وہ اوریجنل چیز تھی جو پی ایم ایل نے کی. اس کے نتیجے میں عمران خان نے نواز شریف کی اس جو گورنمنٹ تھی 2013-18 اس کے خلاف انہوں نے ایک موومنٹ چلا دی. اچھا، اب 2018 کے انتخابات کے بعد پی ایم ایل این بیکیم دی انجرڈ پارٹی بیکاز فار گڈ ریزنس دے بلیو کہ ایک پورا ڈائس جو تھا ان کے خلاف لوڈڈ تھا ایز اے ریزلٹ آف دی پیناما تھنگ اور جو سپریم کورٹ کے مقدمے تھے جو نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن. تو اب پی ایم ایل این وونڈڈ پارٹی تھی. پی ایم ایل این نے پہلے دن سے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ ہم اپنی ان روڈ کریں گے. انہوں نے اپنا لیوریج کیا اور انہوں نے عمران خان کی حکومت کو ٹھیک طرح سے کام نہیں کرنے دیا. اب اگر ایک نئے الیکشن بھی ہوتے ہیں، انلیس کہ وہ الیکشن کسی ایک پارٹی کی ہیلپ کرنے کے لیے سسٹم سے
मैसिवली रिग किए जाएँ, तो आपको बाय एंड लार्ज यही तीनों पार्टीज़ नज़र आएँगी। कोई भी पार्टी सिंपल मेजॉरिटी नहीं ले सकती। ये एक फ़िक्शन है कि कोई ऐसी, क्योंकि बहुत भी अगर पीएमएलएन पॉपुलर होगी, तो उसकी ओरिजिनल स्ट्रेंथ जो है, आप उनके पास 65 सीट्स थी 2018 में, वो 80 ले लेंगे, वो 90 ले लेंगे। बहुत ही उन्होंने कोई बहुत ही अनयूजुअल मिरेकलस ज़ोर लगा लिया, तो वो 100 ले लेंगे। यहाँ कोई भी जमात, और फिर वो कहीं और कुछ ले नहीं सकेंगे, ना उनको सिंध से कुछ मिलेगा, उनको भी एलाइज चाहिए होंगे। और पीटीआई अपनी बहुत बड़ी सीट्स ले लेगी खैबर पख्तूनख्वा से, और इसी तरह से वो पंजाब से भी खासी सीट्स ले लेगी। शायद वो 60-65 सीटें दोबारा ले ले, और यूं पंजाब में दो ही पार्टीज होंगी, और फिर इंडिपेंडेंट होंगे। एक पीएमएलएन सबसे बड़ी पार्टी हो सकती है, या पीटीआई सबसे बड़ी पार्टी हो सकती है, और फिर बाकी इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। और एंड रेस्ट इज ऑल हिस्ट्री, आप समझ सकते हैं। नतीजा ये है कि ये इलेक्शन जो होंगे पाकिस्तान में, उसके नतीजे में भी दोबारा एक पॉलिटिकल कयास होगा, अनलेस कि ये जो पाकिस्तान की तीन बड़ी सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीएमएलएन और पीपीपी, इनके दरमियान में कोई कोड ऑफ एथिक्स जो है वो एग्जिस्ट कर जाए, कोई कॉमन बेसिक डिनोमिनेटर हो कि ये हमारी बेयर मिनिमम है एक ऑटोनोमस इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी की, ये हमारी इकोनॉमिक कंसिडरेशंस होंगी, ये हमारा आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करने का कोड ऑफ बिहेवियर होगा, और हम अपनी लड़ाई को और अपने झगड़े को इस हद से ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे। इसमें बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी सभी को लेनी पड़ेगी, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को लेनी पड़ेगी, जिन्होंने इस टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा रेज किया है, और उन्हें पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को दारुल हरब और दारुल इस्लाम, यानी करप्शन वर्सेस नॉन करप्शन में बदल दिया है, जो एक खासी प्रॉब्लमेटिक किस्म की डेफिनेशन है। बट बहुत लंबी हो गया मेरा आज का वीलॉग में, फिर कल की सिचुएशन देख के दोबारा मैं आपके सामने हाजिर होता हूँ। थैंक यू सो मच।